औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बियात कलिमुत खला सिद्किन व अखरिजनी मुखरजा सिद्किन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। हाँ जी, आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही मशहूर ज़माना और इंतहाई ज़बरदस्त बुक के बारे में जिसका नाम आप जानते ही हैं, 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफ़ेक्टिव पीपल। ये बुक मेरे सामने है, मैं आपको ये बुक दिखाऊंगा, इसका रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि इसमें स्टीफन आर कवे ने क्या क्या चीज़ें बताई हैं जिस पर अमल करके हम अपनी ज़िंदगी को उन लोगों में शामिल कर सकते हैं जो इंतहाई पुरअसर रहे हैं। तो बुक पहले मैं आपको दिखाता हूँ, पुरअसर लोगों की 7 आदत। ये बुक आपके सामने है, ये उर्दू ट्रांसलेशन में है, ओरिजिनली ये इंग्लिश में थी। इसको ट्रांसलेट किया है डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहिब ने। बहुत अच्छी बुक है, ज़रूर पढ़ें। उर्दू में अगर आप पढ़ सकते हैं इजीली तो उर्दू में पढ़ें, वरना इंग्लिश में पढ़ें। इसमें स्टीफन आर कवे, अच्छा इस बुक की ख़ास बात ये है कि इसके बारे में कहा जाता है कि ये बाइबल और कुरान के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब यही है, स्टीफन आर कवे की 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफ़ेक्टिव पीपल। तो वो इसमें वो बताता है कि जो पुरअसर लोग होते हैं उनकी 7 कॉमन आदत कौन कौन सी होती हैं, वो कौन सी आदत होती हैं जिनकी वजह से वो पुरअसर होते हैं। अब हम इन आदत पर बहस करेंगे और फिर कोशिश करेंगे कि इन आदत पर हम अमल भी करें। इसमें से कुछ जो आदत हैं वो ऑलरेडी हमारे पास होंगी लेकिन जो नहीं है उन पर अमल करने की पूरी कोशिश करेंगे। सबसे पहली जो आदत है जो स्टीफन आर कवे में बता रहा है वो ये है कि बी प्रोएक्टिव। अब प्रोएक्टिव क्या होता है? कहते हैं कि दुनिया में 2 तरह के लोग होते हैं, प्रोएक्टिव और रिएक्टिव। प्रोएक्टिव लोग ऐसे लोग होते हैं जो अपनी जो प्लानिंग है, अपने काम करने का जो उनका अंदाज़ है, जो उनका मंसूबा है वो पहले से बना लेते हैं। मतलब वो किसी भी तरह के सीक्वेंस को फेस करने के लिए ऑलरेडी तैयार होते हैं। उनके माइंड में होता है कि अगर इस तरह के हालात हुए तो इस तरह से हम चेंज कर लें। मसलन उनके पास प्लान ए होता है और साथ में उनके पास प्लान बी भी होता है कि अगर ऐसा ना हुआ तो हम ऐसा कर लेंगे। और प्रोएक्टिव लोगों की सबसे बड़ी जो खूबी उसने बताई है वो ये है कि उनका जो दायरा अमल होता है वो उसको समझते होते हैं। उन्हें पता होता है वो कौन सी दुनिया में, वो कौन सी उनकी ज़िंदगी में वो कौन सी चीज़ें हैं, वो कौन से आमाल हैं, वो कौन से फ़ेल हैं जिन पर उनका अपना अख्तियार चलता है, जिन पर उनका अपना बस चलता है। तो वो प्रोएक्टिव लोग उसी काम पर, उन चीज़ों पर फोकस करते हैं जिन पर उनका बस चलता है, जिन्हें वो चेंज कर सकते हैं। जबकि जो उसके उलट लोग होते हैं वो हमेशा दूसरों पर ज़िम्मेदारी डालते रहते हैं, हमेशा हालात का रोना रोते रहते हैं, हमेशा मुश्किल हालात और ख़राब हालात पर ही बात करते रहते हैं, इंतहाई जो है वो मायूसी का शिकार होते हैं। तो जो प्रोएक्टिव लोग होते हैं वो एडवांस में सोचते हैं, फुली प्लान्ड होते हैं। इसके अलावा वो अपनी ज़िम्मेदारी को एक्सेप्ट करते हैं। उन्हें ये एहसास होता है कि मेरी जो ज़िम्मेदारी है ये मेरी ही ज़िम्मेदारी है। गलती की सूरत में वो उसको भी तस्लीम करने की उनके अंदर जुर्रत और हिम्मत होती है। वो कहते हैं कि हाँ ये मेरा फ़ॉल्ट है और मैं इसको ठीक करूँगा ही। आप देखेंगे कि हमारी सोसाइटी में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अपनी नाकामी की ज़िम्मेदारी भी दूसरे लोगों पर डालने के लिए हर वक्त तैयार होते हैं। वो कह रहे होते हैं कि अगर साथ वाला मुझे नकल करवा देता तो आज मैं पास हो जाता, अगर फ़लाँ वाला बंदा मेरी मदद कर देता तो आज मैं इस मकाम पर ना होता। तो जब भी आप लोगों से इस तरह की बात सुने, जब वो कह रहे होंगे अगर ये हो जाता तो मगर ये हो जाता, तो आप समझ जाएं कि वो प्रोएक्टिव लोग बिल्कुल भी नहीं हैं, वो रिएक्टिव हैं। हमेशा कोशिश करें कि आप प्रोएक्टिव रहें, यही उसका पहला रूल था इस बुक का। दूसरी चीज़ जो हमें स्टीफन बता रहा है वो ये है कि हमेशा चीज़ों का जो अंजाम है उसको सामने रख कर बात करें। बिगिन विद द एंड्स इन माइंड। वो कहता है कि 95% ऑफ द पीपल ऐसे होते हैं जिनको अपनी डेस्टिनेशन का पता ही नहीं होता, जिन्हें पता ही नहीं होता कि वो कहाँ जा रहे हैं। तो वो कहता है कि अगर आपको अपनी मंजिल का ही नहीं पता होगा, मतलब आप अपनी मंजिल डिफ़ाइन ही नहीं करेंगे, तो आप मंजिल पर पहुँचेंगे कैसे? मंजिल जब आप डिफ़ाइन कर लेते हैं, वाज़ेह तौर पर आपको पता हो कि आपने जाना किधर है और उसके साथ साथ आपको ये भी पता हो कि हम इस वक्त कहाँ हैं, तो आपकी मंजिल आसान हो जाती है। जब तक आप इसको डिफ़ाइन नहीं करेंगे आप तब तक अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच सकेंगे। वो इसमें मिसाल देता है कि फ़र्ज़ करें कि आप अपना मकान बनाना चाहते हैं, उसके लिए आप प्लान करते हैं। एक खाका आपके माइंड में होता है कि चीज़ों की, वो कहते हैं चीज़ें 2 मरतबा रूनुमा होती हैं, एक दफ़ा माइंड में होती हैं, दूसरी दफ़ा वो ओरिजिनली होती हैं।
جب آپ مکان بنانے جا رہے ہیں تو آپ یہ ساری چیزیں پہلے ڈیفائن کرتے ہو کہ مکان کی لینتھ کتنی ہوگی، اس میں رومز کتنے ہوں گے، باتھ روم کتنے ہوں گے، اس میں آپ نے کون کون سی جگہ کہاں پر رکھنی ہے، ہال کہاں پر ہوگا، لاؤنج کہاں پر ہوگا، ڈرائنگ روم کہاں پر ہوگا، اور اس کے ساتھ ہی ان کے جو ونڈوز ہیں وہ کس طرح کی ہوں گی، دروازے کس طرح کے ہوں گے، اور ساتھ میں گھر کے ساتھ ہی بچوں کے کھیلنے کے لیے لان بھی موجود ہوگا۔ اگر یہ ساری چیزیں آپ پہلے سے ہی پلان نہیں کریں گے، اینڈس کو آپ مائنڈ میں اینڈ کو نہیں رکھیں گے، تو آپ کا مکان اس طرح سے نہیں بن پائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی اس پر جو لاگت ہے وہ بھی زیادہ ہو یا ڈبل ہو۔ تو دوسری چیز کہ اپنا جو ڈیسٹینیشن ہے اس کو سامنے رکھ کر بات کریں۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے تیسری چیز پٹ فرسٹ تھنگز فرسٹ۔ کیا مطلب ہوگا کہ اہم کام جو ہے پہلے کریں، اس کے بعد غیر اہم کریں، مختلف کیٹیگریز وہ بناتا ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ اکثر لوگ غیر اہم کام کے پیچھے اپنی انرجی اور ٹائم کو ویسٹ کرتے رہتے ہیں، جبکہ جو اہم کام ہوتے ہیں وہ کرنے والے رہ جاتے ہیں، ان پر وہ اتنا فوکس نہیں کر سکتے جتنا ان کو کرنا چاہیے ہوتا ہے۔ اگر ایسا ہو کہ ہم ارجنٹ کام پہلے کر لیں، اس کے بعد امپورٹنٹ، اس کے بعد ان امپورٹنٹ کی کیٹیگریز وہ کہتا ہے اگر ہم بنا لیں تو اس کے ساتھ ہمارا کام آسان ہو جاتا ہے اور بہترین اور ڈسپلنڈ وے سے وہ مکمل ہوتا ہے۔ تو یہ تھا تیسرا۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے چوتھی اہم بات، وہ بڑی زبردست بات، وہ کہتا ہے کہ آلویز تھنک ون ون۔ ون ون تھنک کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے کہ اگر ایک میچ ہو رہا ہے، فرض کریں پاکستان اور انڈیا کے درمیان میچ ہو رہا ہے، تو اگر پاکستان نے جیتنا ہے تو اس کے لیے انڈیا کو ہارنا ضروری ہوگا۔ کسی بھی ٹیم کے ہارنے کے بعد ہی دوسری ٹیم جیتتی ہے، لیکن دس از ناٹ دا گڈ رول فار یور لائف۔ وہ کہتا ہے کہ اگر گیم میں تو یہ رول ٹھیک ہے کہ ایک جیتے گا تو دوسرا ہارے گا، لیکن زندگی میں ایسا نہیں ہوتا ہے۔ زندگی میں آپ نے ون ون سوچنا ہوتا ہے، آپ کی بھی جیت اور دوسرے کی بھی جیت۔ جب آپ دوسروں کو ساتھ ملا کر چلتے ہو تو اس کے بعد آپ کی جیت اصل جیت ہوتی ہے۔ دوسروں کو پچھاڑ کر، دوسروں کو گرا کر، دوسروں کو ہار کر اپنی جیت زندگی میں سوچنا یہ صحیح یا پازیٹیو اپروچ بالکل بھی نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہر بندے کا ایک جذباتی بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے۔ وہ کیسے ہوتا ہے؟ جس طرح سے آپ بینک اکاؤنٹ میں اپنا جو پیسہ ہے وہ جمع کرواتے رہتے ہیں، اس کے بعد جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے تو آپ اسے وِدڈرا کروا لیتے ہیں، نکلوا لیتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کا جذباتی بیک گراؤنڈ، لوگوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بھی آپ کا جذباتی بینک اکاؤنٹ بنتا ہے، جس میں ہر بندے کے ساتھ آپ اپنے پیار کو، آپ اپنے ریلیشن کو، آپ اپنے اعتماد کو جمع کرواتے رہتے ہو، اور جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے تو اس میں سے آپ نکلوا لیتے ہو۔ لیکن اگر کسی کے ساتھ ریلیشن میں آپ کا جو اکاؤنٹ ہے، جذباتی اکاؤنٹ میں جمع ہی کچھ نہیں ہے، تو آپ اس کو نکلواتے رہو گے تو ایک دن آپ اپنا جو ریلیشن ہے وہ کھو دو گے، جس میں آپ کامیاب نہیں ہوگے۔ اپنا جو جذباتی بینک اکاؤنٹ ہے اس کو ہمیشہ سے مضبوط رکھیں کسی بھی انسان سے اپنے تعلق کے لیے۔ اس کے بعد نیکسٹ وہ کہتا ہے پانچویں چیز بڑی امپورٹنٹ، وہ کہتا ہے سیک ٹو انڈرسٹینڈ فرسٹ دین ٹو بی انڈرسٹینڈ، کہ پہلے لوگوں کو سمجھیں اس کے بعد سمجھائیں۔ کہتا ہے کہ 80% آف دا جو ہمارے پرابلم ہوتے ہیں زندگی میں، لائف میں، ہمارے گھریلو معاملات میں، وہ یہی ہوتے ہیں، ہم لوگوں کو سمجھے بغیر انہیں سمجھانا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر ایک بندہ بول رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ 2 منٹ کے لیے ہم اسے سمجھیں اس کی بات کو، اگر وہ چاہے غلط بھی بول رہا ہے تو اس کو سننے سے کیا فرق پڑتا ہے، ہم اس سے الٹا بولنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم نقصان اٹھاتے ہیں، ہماری جو لڑائیاں ہیں وہ زیادہ ہو جاتی ہیں۔ اس کی مثال وہ دیتا ہے کہ فرض کریں کہ آپ ایک سائیکل لینے جاتے ہو، آپ کہتے ہیں کہ میں نے سائیکل لینی ہے، اور سامنے والا شاپ کیپر آپ کو بتاتا ہے کہ یہ موٹر بائک بہت اچھی ہے، یہ موٹر سائیکل بہت اچھی ہے، اس کا مائلیج بہت اچھا ہے، اس کے ٹائر بہت اچھے ہیں، اس کا انجن بہت اچھا ہے، تو آپ کیا سوچو گے؟ آپ نے لینی سائیکل ہو اور سامنے والا بار بار آپ کو موٹر بائک کا بتا رہا ہو تو آپ کی کنڈیشن کیا ہوگی؟ یہی لائف میں ہمارا مسئلہ ہوتا ہے کہ ہم دوسروں کو سمجھنے کی بجائے ان کو سمجھنے سے پہلے ہی سمجھانا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ ہمارے لیے نقصان کا باعث ہوتا ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ لاسٹ ہے سینرجائز یا اتحاد۔ وہ کہتا ہے کہ ایک اور ایک ہوتا ہے جبکہ 2 11 ہوتے ہیں۔ آپ کا اتحاد آپ کو آگے بڑھنے میں اور آپ کی زندگی گزارنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ وہ مثال دیتا ہے کہ فرض کریں کہ آپ برگر لینا چاہتے ہیں، آپ اسکول میں ہیں، بچوں کی مثال دیتا ہے، برگر خریدنا چاہتے ہیں لیکن آپ کی جیب میں 20 روپے ہیں، جبکہ برگر جو ہے وہ 40 روپے کا آتا ہے، تو آپ برگر نہیں کھا سکتے۔ لیکن اگر آپ اپنے دوست کو ملائیں جس کے پاس 20 روپے ہیں، اور 20 اور 20 ملا کر آپ 40 روپے کا برگر لے لیں اور اسے ڈیوائڈ کر لیں، تو آپ دونوں برگر سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ یہ آسان ترین کام ہے۔ سینرجائز کا مطلب ہے کہ اپنے اتحاد کو برقرار رکھیں، اور ظاہر ہے اس کے لیے آپ کو قربانیاں بھی دینا پڑیں گی، آپ کو برداشت کا بھی مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ کیا خوب شاعر نے کہا تھا کہ ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ آخری
लास्ट बट नॉट लीस्ट जो उसने कहा स्टीफन हार्वे ने, 7वीं जो आदत बताई बड़ी प्यारी है, वो ये है कि शार्पन योर सा, कि अपनी आरी को तेज़ रखें। आरी को तेज़ रखने का क्या मतलब है कि हमेशा अपने स्किल को डेवलप करें, अपने आप को स्किलफुल रखें, अपने आप को अप टू डेट रखें, अपने नॉलेज को अपडेट रखें, जितना आप काम करना चाहते हैं उसको बार बार। उसमें मिसाल देता है कि एक बंदा गुजर रहा था तो रास्ते में एक बंदा, दूसरा बंदा दरख्त काट रहा था। जब वो उसके पास पहुंचता है तो पूछता है कि आप बड़े थके हुए लग रहे हैं। तो बंदा कहता है आरी से दरख्त काटने वाला कि हाँ जी, मैं पिछले पाँच घंटे से इस दरख्त को काट रहा हूँ लेकिन अभी तक काट नहीं पाया, चूँकि मेरी जो आरी है वो कुंद है, उससे काटा नहीं जा रहा है। तो बंदा उसे कहता है कि अल्लाह के बंदे, इसको आप तेज़ कर लो तो आप जल्दी दरख्त काट लोगे। तो वो जवाब देता है, नहीं, इसको तेज़ करने का मेरे पास टाइम नहीं है। अगर आप अपना टाइम अपने आप को स्किलफुल बनाने में नहीं गुजारेंगे तो आप उसकी तरह से ही कामयाब नहीं हो पाएंगे, आप अपनी मंजिल तक कभी भी नहीं पहुंच सकेंगे। इस पर एक उर्दू शायर ने बड़ा खूबसूरत शेर कहा है कि तकदीर का ये मतलब है कि खंजर तेज़ रख अपना, फिर इसकी तेज़ी को मुकद्दर के हवाले कर अपना। बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।